बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं नाजरीन? उम्मीद है इंशाल्लाह अच्छे होंगे। मैं सफ़िया अपने चैनल सुकून दिल में आपका इस्तकबाल करती हूँ। तो नाजरीन, आज फिर मैं हाजिर हुई हूँ नई वीडियो के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊँगी कि तरावी की नमाज़ किस तरह से पढ़ते हैं, तरावी की नमाज़ का तरीका क्या है, और ख़ास तौर से ये वीडियो लेडीज़ के लिए है। तो नाजरीन, आज आपके लिए बहुत ही अहम और ज़रूरी वीडियो मैंने आपके लिए बनाई है। तो बहुत सी मेरी बहनें जो है वो हर बार तरावी की नमाज़ को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहती हैं और परेशान रहती हैं, लेकिन आज मैं इंशाल्लाह आपकी इस तरावी की नमाज़ से जुड़ी हुई सारी परेशानियों को दूर कर दूंगी। तो इस नमाज में कितनी रकात होती है, क्या ये नमाज़ औरतों के लिए ज़रूरी है, क्या वित्र वाजिब तरावी की नमाज के बाद पढ़नी चाहिए, इसके अलावा भी बहुत सारे सवालात हैं, तो जिनके जवाब आज मैं आपको दूंगी इंशाल्लाह। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा, और मेरी वीडियो चैनल को अगर अब अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी और वीडियोज़ जो हैं वो आप तक पहुँचती रहें। तो चलिए नाजरीन, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं तरावी की नमाज़ के बारे में। तो मेरी बहनों मेरी बहुत सारी ऐसी बहनें होती हैं जो तरावी की नमाज़ को बिला किसी वजह के छोड़ देती हैं। उनका बहाना ये होता है कि हम थक गए या रोज़े की वजह से तबीयत ठीक नहीं है, तो जो बहुत ही बुरी बात है। तो रमज़ान का जो महीना होता है वो अल्लाह ताला ने इबादत के लिए बनाया है। हम पूरे साल तो बस ऐसे ही इबादत करते हैं और रमज़ान में भी बहाने लेकर पड़ जाते हैं। इसलिए तमाम मर्द हजरात और मेरी बहनों से गुजारिश है कि रमज़ान के महीने में खूब इबादत करें, क्योंकि इस महीने में अल्लाह ताला हर तस्बीह के बदले, हर नमाज के बदले और हर इबादत के बदले बहुत ही सवाब अता करता है। और अगर अल्लाह ताला को इस उम्मत पर अज़ाब देना होता तो अल्लाह ताला रमज़ान का महीना कभी भी नहीं लाता। यानी रमज़ान का महीना वो महीना है जो हर बंदे को उसके गुनाह से पाक कर देता है। तो आप इस बात को खुद सोच सकते हैं कि अल्लाह ताला ने रमज़ान और इस महीने की इबादत हमारे लिए मग़फ़िरत का ज़रिया बनाया है। लेकिन अफसोस है, ना जाने कितने लोग हर साल रमज़ान और तरावी की नमाज़ को छोड़ देते हैं। ये महीना तो किस्मत वालों को मिलता है नाजरीन, इसलिए खूब इबादत करें इस महीने में। तो अब बात करते हैं कि तरावी की नमाज़ के बारे में। कि सबसे पहले ये जान लें कि नमाज जिस तरह से आदमियों के लिए पढ़ना ज़रूरी होती है, उसी तरह से औरतों के लिए भी ज़रूरी होती है, क्योंकि तरावी की नमाज़ सुन्नत मौक़िदा है, जिसको पढ़ने पर सवाब मिलता है, और बिला वजह अगर इसको छोड़ देंगे तो गुनाह भी मिलेगा। और अगर किसी उज़्री की वजह से छोड़ दिया जाए, यानी कोई परेशानी है, कोई मजबूरी ऐसी बन गई है कि आप नहीं पढ़ सकते, तो आप उसको छोड़ सकते हैं, तब कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर आपने बिना वजह के, बिना किसी गर्ज के छोड़ दी, तो आपको गुनाह मिलेगा, इस चीज़ का गुनाह में शामिल होंगे आप। तो अब तरावी की जो नमाज़ होती है उसका तरीका क्या है? तो सबसे पहले आसान तरीका उसका ये है कि जो हम इशा की नमाज़ पढ़ते हैं, तो इशा की नमाज़ की सबसे पहले हम 4 सुन्नत पढ़ें, फिर उसके बाद हम उसकी 4 फ़र्ज़ पढ़ें इशा की नमाज़ की, उसके बाद 2 सुन्नत पढ़ें, और फिर हम उसके 2 नफिल पढ़ें। 2 नफिल पढ़ने के बाद फिर हम तरावी की जो 20 रकात हैं उसको पढ़ें। 20 रकात पढ़ने के बाद फिर जो इशा की नमाज़ की जो 3 वित्र और 2 नफिल हमारी बच गई हैं उनको पढ़ें। पहले 3 वित्र वाज पढ़ लें, उसके बाद 2 नफिल नमाज अता करें, और तो हमारी नमाज जो है मुकम्मल हो जाएगी। तो इस नमाज में 20 रकात जो है वो 2-2 रकात की नियत बांध कर पढ़ी जाती है। आप चाहें तो 4 रकात की भी पढ़ सकती हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो अफजल तरीका जो होता है वो यही है कि 2-2 रकात मतलब 2-2 की नियत करके आप नमाज़ पढ़ें। आप चाहे तो एक ही बार नियत कर सकती हैं, और चाहे तो हर 2-2 रकात के बाद नियत कर सकती हैं। तो नियत करने का तरीका क्या है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो बहुत सी बहनों का ये सवाल होता है कि इस नमाज की नियत कैसे करें। नियत का असल मतलब दिल के इरादे का नाम होता है। आप दिल ही दिल में इरादा करके नमाज़ पढ़ेंगी तो आपकी नमाज हो जाएगी। और अगर आपको मतलब ज़बान से इकरार करना है तो आप इस तरह भी कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। अब बात करते हैं कि तरावी की जो नियत है वो किस तरह से बांधे।
تو ایک طریقہ تو یہ ہو گیا کہ ہم دل میں نیت کر لیں کہ ہمیں مطلب تراویح کی نماز 20 رکعت نماز پڑھ رہی ہوں، اور ایک طریقہ یہ ہے کہ نیت کرتی ہوں میں 2 رکعت نماز سنت تراویح کی وقت عشاء کا، واسطے اللہ تعالیٰ کے رخ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کو باندھ لیں۔ اور اگر آپ دل میں بھی یہ ارادہ کرنا چاہتی ہے کہ میں 20 رکعت نماز تراویح کی پڑھتی ہوں تو وہ بھی آپ کی مانی جائے گی۔ جب آپ 4 رکعت نماز تراویح کی پڑھ لیں تو آپ کو تراویح کی دعا پڑھنی ہوتی ہے، تو وہ دعا بھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ وہ دعا کیا ہے۔ تو نیت کرنے کے بعد جس طرح سے ہم اور نماز پڑھتے ہیں اسی طرح سے جو ہے وہ تراویح کی نماز بھی پڑھی جائے گی۔ نیت کے بعد ثنا پڑھیں۔ اب طریقہ کیا ہے مطلب اس کا نماز پڑھنے کا تراویح کی، کہ سب سے پہلے نیت کریں، پھر ثنا پڑھیں، ثنا پڑھ کے اعوذ باللہ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں، یعنی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، اور اس کے بعد جو ہے وہ کوئی بھی سورت جو آپ کو یاد ہو اس کو پڑھیں، اور اس کو پڑھنے کے بعد آپ کو جو ہے وہ الم ترا سے سورہ یاد کرنی ہے۔ الم ترا سے مطلب الم ترا سے جو نیچے نیچے جو سورہ ہے چھوٹی چھوٹی وہ ساری سورہ یاد کر لیں، اور ایک کے بعد ایک ہر رکعت میں جو ہے وہ الگ الگ سورہ پڑھتے رہیں، کیونکہ اس سورت سے آخری سورت تک جو ہے وہ 10 سورت ہوتی ہے۔ تو پہلی رکعت میں جو ہے وہ الم ترا، دوسری رکعت میں لیلاف قریش، اور اسی طرح سے سورت پڑھنی ہے۔ تو تراویح کی 10ویں رکعت میں جو ہے وہ سورہ ناس تک پوری ہو جائے گی، یعنی 10 رکعت جب تراویح کی ہو جائے گی تو سورہ ناس پر ختم ہوگی، اور پھر جب ہم اور 10 باقی پڑھیں تو پھر اسی طرح سے شروع کر لیں، پھر اسی طرح سے 10 رکعت جو ہے وہ ہماری سورہ ناس پر ختم ہو جائے گی۔ تو اس طرح سے جو ہے وہ ہماری 20 رکعت پوری ہو جائے گی۔ تو اب بات کرتے ہیں کہ تراویح کی دعا کیا ہے۔ تو تراویح کی دعا یہ ہے کہ جب بھی ہم 4 رکعت پڑھ لیں تراویح کی، یعنی 2 رکعت کر کے ہم نیت باندھیں، اور پھر جب ہماری 4 رکعت مکمل ہو جائے تو ہم پھر اس دعا کو پڑھیں: سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت، سبحان الملک الحی الذی لا ینام ولا یموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح، اللہم اجرنی من النار یا مجیرو یا مجیرو یا مجیرو۔ تو یہ دعا ہے، ہمیں 3 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں آپ اس کو، 1 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں آپ اس کو، یہ آپ کی مرضی کے اوپر ہے۔ تو تراویح کی نماز میں جو ہے وہ صحیح وقت کیا ہوتا ہے؟ تو صحیح وقت جو ہے اب تراویح کی نماز کا وہ ہے عشاء کے بعد۔ اگر کسی بھی وجہ سے آپ کو عشاء کا وقت نہ ملے، مانا کہ مثلاً آپ کسی سفر میں ہیں یا آپ کسی ضروری کام میں لگے ہوئے ہیں، تو اگر آپ عشاء کی نماز میں تراویح نہیں پڑھ سکتے ہیں تو آپ تہجد کی نماز کے وقت بھی جو ہے وہ تراویح کی نماز ادا کر سکتے ہیں، یعنی سحری سے پہلے پہلے آپ تراویح کی نماز پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھا تراویح کی نماز کا وقت، یعنی کس وقت ہم تراویح کی نماز پڑھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اس ویڈیو سے آپ نے کیا سیکھا، اور امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی انشاءاللہ، اور میری پوری کوشش، میں نے اس ویڈیو میں پوری کوشش کی ہے آسان لفظوں میں تراویح کا طریقہ بتانے کی۔ اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا، تاکہ اسی طرح کی اور مزید ویڈیو آپ تک پہنچتے رہے۔ چلتی ہوں، پھر ملتی ہوں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔